स्पीकर, मैं आपका मशकूर हूं कि आपने ज़राअत में जो अपनी एक कमेटी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स की बनाई थी, उससे ज़ाहिर होता है कि आपको जितनी लगन है ज़राअत के साथ इतनी शायद कम लोगों को हो। आपके साथ हम लोगों ने वहाँ से इस ऐवान की तर्जुमानी सिर्फ नहीं की बल्कि जितने पाकिस्तान के Order in the house, please. Order in the house, please. मैं समझ रहा हूं कि ये आप लोग चूंकि एग्रीकल्चर से मुतालिक है तो ये पॉलिसी स्टेटमेंट दे रहे हैं। मेरी रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप थोड़ा तवज्जो से सुने तो मेहरबानी होगी। पाकिस्तान के काश्तकारों के लिए जिस नुमाइंदा इदारे ने पिछले 2 दिन सैर हासिल बहस की है, हम उनके अपने साथियों के बहुत ही मशकूर हैं और वो तजावीज़ मेरे सामने लिखी हुई हैं, पॉइंट बाय पॉइंट हमने उसकी तमाम तर रिकॉर्डिंग की और वो तमाम बुनियादी मसाइल जो पाकिस्तान को आज फेस कर रहे हैं। और आपने देखा कि जब बजट की 2 कंक्लूडिंग स्पीचेस हुई, बजट के आखिरी दिन और फिर सप्लीमेंट्री बजट के दिन, तो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने 2 बातें कही। उन्होंने कहा ये जो कोविड-19 के हमें एक वबा को फेस करना पड़ा, अब हमारे पास फौरी तौर पर 2 रास्ते हैं, एक कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और दूसरी ज़राअत। ज़राअत की इस दफा जो पैदावार है वो 2.7% है। टारगेट हमारा 3.5% GDP का था। शॉर्टफॉल बेसिकली हमारी 15 लाख टन जो टारगेट दिया गया था पिछले साल, वो थी 27 मिलियन टन। इसलिए हमें कुछ गंदम इंपोर्ट भी करनी पड़ेगी और हमने फैसला कर लिया है और हमने लोगों से वो परमिट्स इशू भी कर दिया अगर वो प्राइवेट सेक्टर को इंपोर्ट करें। उसके साथ साथ जो हमें जो चैलेंजेस हम फेस कर रहे हैं, सबसे बड़ा चैलेंज पानी का है और सिर्फ पाकिस्तान ही के लिए नहीं, तमाम तर डेवलप्ड इकोनॉमीज, जिसमें अगर आप देखें तो मैं समझता हूं दुनिया की बेहतरीन डेवलप्ड इकोनॉमीज एक ऑस्ट्रेलिया है और एक कैलिफोर्निया है। और उनके जब मैं देखता हूं एदाद और शुमार, तो जिस तरीके से वो पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, हम उस सोफिस्टिकेटेड तरीके से भी उस नहज पे शायद नहीं पहुंचे। पर हमारा जो सबसे बड़ा मसला था कि हमारा पानी जो था वो यहां से चलता हुआ हमारे ओशन में चला जाता था। आज जो ये इब्तदा हुई, पिछले द्वार में भी कोशिश हुई, पर उसका जो अब ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया और भाषा डैम का, मैं समझता हूं कि ये एक टोटल पैराडाइम शिफ्ट है। क्योंकि तरबेला डैम के बाद, तरबेला कंप्लीट हुआ था 1975 में, इंडस वाटर ट्रीटी वो भी था, वो 3 दरिया हमारे साथ चले गए अंडर द इंडस वाटर ट्रीटी प्लान। और मंगला डैम और तरबेला के बाद जो बड़ा डैम था, काश के हमारे 2-3 डैम बन गए होते। हमारे पड़ोस में चाइना ने तो हजारों डैम बनाए। 3 गॉर्जेस डैम उसका एक स्पेक्टेकुलर डैम है, शायद दुनिया में ऐसा डैम ही किसी ने नहीं बनाया। और अब हमने चाइना के साथ ये जो अरेंजमेंट किया है, एग्रीमेंट की है, मैं समझता हूं कि इससे पाकिस्तान का इंशाल्लाह बहुत ही जो हमें एक घबराहट थी, वजह क्या है कि हमारा दारो मदार ही ज़राअत पे है। और इसकी एक तो डैम की कैपेसिटी, दूसरी डिलीवरी की कैपेसिटी, जो हमारा कनाल सिस्टम है, ये कनाल सिस्टम हमारा कोई 150 साल पुराना कनाल सिस्टम है और इसकी जो मेंटेनेंस थी अमूमन हम उसको उस तरीके से नहीं कर सके जैसे हमें करना चाहिए था। और अब हमने कोशिश ये की है कि कनाल सिस्टम को भी बेहतर किया जाए, ऑन फार्म वाटर मैनेजमेंट को भी बेहतर किया जाए। और पिछले साल से उसके लिए मुख्तस किया गया था ये जो 277 अरब का प्रोग्राम था, तकरीबन 210 अरब पानी जो काश्तकारों के लिए सबसे अहम तरीन लिमिटेशन होती है और एक एक बूंद जो होती है उसके जो हमने इस्तेमाल करना है, किस तरह उसको हम ऑप्टिमाइज मैक्सिमाइज कर सकते हैं। और दूसरे ममालिक जिनके पास पानी तकरीबन ना होने के बराबर है,
وہ اس طرح ایسی چیزیں پیدا کر رہا ہے جو کہ ہم سوچ نہیں سکتے. جیسے ابھی ہمارے ایک ساتھی نے بات کی ٹی پلانٹیشنز کی, اور کہ ہم کیپیسٹی بلڈنگ ہم اپنے کاشتکاروں کی بلڈ اپ کریں. میں بالکل ان سے اس بات پہ اتفاق کرتا ہوں. پاکستان میں جو زیر کاشت زمین ہے تقریباً 23 ملین ہیکٹیئر ہے, اور اس میں سے تقریباً 70-72% جو ہے وہ صرف پنجاب میں ہے. اس کے بعد صوبہ سندھ, اس کے بعد صوبہ خیبر پختونخوا, اور پھر صوبہ بلوچستان. گلگت بلوچستان, آزاد کشمیر, جموں کشمیر میں بھی اپنی وہ کاشت ہے. اب دیکھنا یہ ہے ہمیں کہ ہم کس طریقے سے کیپیسٹی بلڈنگ اور شارٹ ٹرم, میڈیم ٹرم, لانگ ٹرم ہم کیسے اپنی پیداوار میں اضافہ کر سکتے ہیں. یہ بہت بڑا چیلنج ہے. کہہ دینا آسان ہے, پر ہم نے جو شارٹ ٹرم سوچا ہے, کیونکہ یہ تو جب میں آیا تھا تو خریف کراپ تقریباً سوئنگ شروع تھی, اور ہارویسٹ بھی ہماری برداشت شروع تھی اس وقت گندم کی. ہم نے یہ سوچا ہے شارٹ ٹرم کہ 3-4 ماہ کے بعد گندم جو ہمارا سب سے بڑا ایریا وائز کراپ ہے, 36% ہماری وہ ٹوٹل ایریا کی کلٹیویشن گندم کی ہوتی ہے, کہ اس کا جو بیج ہے, اور بیج وائٹل ایشو ہوتا ہے کاشت میں. ہر چیز لے لیں آپ لو ویلیو کراپس لے لیں, آپ میڈیم ویلیو کراپس لے لیں, آپ ہائی ویلیو کراپس لے لیں, اور اس میں جب تک ریسرچ, اور یہ جو بات کی ہم نے, ہمارے پاس ریسرچ ادارے تو بہت سے بنے ہوئے ہیں. ایپیکس ادارہ جو ہے PARC NARC ہے, ہر صوبے کے پاس ریسرچ ہے, اور ہماری یونیورسٹیز میں بھی کچھ ریسرچ ہے, پر اس حد تک نہیں ہے, کیونکہ ان کو ہم نے فنڈنگ اس نہج کی نہیں کی جہاں ہمیں کرنی چاہیے تھی. ایگریکلچرل ایجوکیشن اور ریسرچ, اور اس کے ساتھ ایکسٹینشن, یہ 3 ایسے وائٹل ایلیمنٹس ہیں زراعت کے, کہ جو تحقیق ہوتی ہے آیا کہ وہ کاشتکار تک کتنی جلدی پہنچے گی اور کتنی سود مند ہوگی. کیونکہ جو ہم ٹرائلز کرتے ہیں وہ تو ہم ملینز آف کلٹیواز کے کرتے ہیں جو ہم ان کو لگاتے ہیں, پر ان میں سے جب سلیکشن ہوتی ہے وہ چند کلٹیواز کی ہوتی ہے, اور پھر اس کو ہم بڑھاتے ہیں آگے, اور پھر جب وہ اس کی پری بیسک اپروول ہو جاتی ہے تب اس کو ہم کاشتکاروں تک پہنچاتے ہیں. تو وہ کئی دفعہ وہ ٹرائلز 10 سال کے ہوتے ہیں, کئی 5 سال کے, کئی 4 سال کے, کئی 3 سال کے. گندم, کپاس, گنا, دھان اور مکئی, یہ ہمارے 5 میجر کراپس ہیں, اور ہم جس چیز میں پیچھے رہ گئے وہ کپاس ہے. گندم کے لیے ہم کوشش اس دفعہ کریں گے, پر کیونکہ یہ اب زراعت 18th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے بعد ذمہ داری زیادہ ہمارے, تو ان کے ساتھ مل کے ہم ان کو یہ ریکمنڈیشن کریں گے کہ پہلے جب پنجاب سیڈ کارپوریشن ایک بہت ڈائنامک ہمارا ادارہ تھا, بدقسمتی سے وہ پیچھے چلا گیا ہے, وہ تقریباً 30% کپاس کا بیج پیدا کرتا تھا, جس کی وائبلٹی, جس کی ہیلتھ, جس کا وگر, جس کی پیورٹی اتنی اچھی تھی کہ 30% پاکستان کو وہ ایک ادارہ سپلائی کرتا تھا تمام تر کپاس کا پیداوار جو تھی ہماری, اور 20% گندم کی تمام تر پاکستان کے لیے. وہ سکڑ کے 2-3% تک اس کی کیپیسٹی رہ گئی ہے. جو بھی وجوہات مختلف ادوار میں رہی, ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں ایک ریوائول کرنا چاہیے کوالٹی سیڈ کا, کیونکہ اس کے بغیر بریک تھروز اس طریقے سے نہیں ہوں گی. یہ معجزہ نہیں ہوتا کہ آپ یہاں سے بٹن بتائیں اور وہاں سے چیز نکل آئے. ہمیں وہ اس کو پرید سے لے کر چلنا پڑے گا, ہمیں بہت کوشش کرنی پڑے گی, اس کی بہت اسٹرکٹ مانیٹرنگ کرنی پڑے گی, اور وہ لوگ جو اس کو خریداری کریں گے صوبے کریں گے, اور ہم ان کو انکریج کریں گے. کچھ سبسڈی ہم سجیسٹ کریں گے کہ وفاق بھی دے سیڈ کے لیے, کہ وہ جو پیورٹی سیڈ کی ہے وہ کاشتکار اس سیڈ کو استعمال کرے جو اپرووڈ ہوگا, اپروول ہوگا ہمارے یہاں وفاق سے. اور ہماری یہ کوشش ہوگی کہ اسی آنے والے جو ہمارا ویٹ کی ایریا ہوگا کہ اس میں ہم کوالٹی سیڈ جو ہے اس کا 2 یا 3 گنا آگے سے اس کو بڑھا دیں. یہ ہمارا ایک پلان ہے. اسی طرح جو کاٹن کی اب جاری ہے, اب کاٹن میں ہم بہت پیچھے چلے گئے. پچھلے سال ہماری آفیشیل فگر کہتے ہیں 9.1 ملین بیلز آف کاٹن. ایک زمانے میں ہم 14.8 ملین تک گئے تھے. تو اس کی مختلف وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہمارا وہاں بھی کاٹن سیڈ کا جو پروسیس تھا
उसके लिए भी हमने ये फैसला किया है कि जो 40, 42, 45 हजार टन टोटल सीड रिक्वायरमेंट है पाकिस्तान की, अगर उसमें हम जो हमारे सूबे हैं और इसमें सिंध और पंजाब ज्यादा काश्त करते हैं, तो कोशिश हम करेंगे कि इनके साथ मिलके वहां भी सीड जो आज कॉटन प्रोडक्शन हो रही है उसमें से कुछ परसेंटेज रखी जाए जो हम अगले सीजन में इस्तेमाल करें। उसको हम अभी से आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे, पर मेन इसमें सूबे जो होंगे उन्होंने करना होगा और हमारी कोशिश होगी कि वो क्वालिटी सीड जो है उसकी हम एक्विजिशन अभी से करना शुरू करें, क्योंकि जब भुट्टी चुनी जाती है जिनिंग फैक्ट्रीज में वो जाके जिन होती है और वहां उसकी जो ग्रेडिंग होती है उसको हमें देखना पड़ेगा, उसकी प्योरिटी, उसकी क्वालिटी। और यहां मैं एक बात क्वालिटी की कहना चाहता हूं, पाकिस्तान के 72-73 साल ज़राअत के गुजर गए सर, हमने कभी क्वालिटी की तरफ तवज्जो नहीं दी। मैं निकाला हुआ था एक एक्ट यहां, स्टैंडर्डाइजेशन इन पाकिस्तान ऑफ कॉटन, ये हमने एक एक्ट पास किया था इस मुल्क में जो कि चलता है, अभी भी है। इसमें लिखा हुआ प्रिपरेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन बॉक्सेस इन पाकिस्तान, फिर इसकी कलर, ट्रैश और ये चीजें जो इसकी मेन होती हैं कॉटन की, वो पूरा एक्ट है हमारे पास। पर जब मैं अमल की तरफ देखता हूं तो मेरा ख्याल है कई अदवार गुजर गए, इस पे अमल नहीं होता। क्यों नहीं होता? अब मैं उसका जो शॉर्ट जवाब है इसलिए कहता हूं कि जो खरीदार है, खरीदार कौन है? जनर है, स्पिनर है। वो काश्तकार को अगर वो क्वालिटी पैदा करता है उसका मुआवजा सर नहीं देना चाहता। असल में ये बहुत बड़ा अजूबा है। या गंदम भी हम कोशिश करेंगे कि ऐसी क्वालिटी पैदा हो कि वो उसकी ये चीजें होंगी जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल तब्दील करेंगी। तो हम एक क्वालिटी कॉन्शियस एग्रीकल्चर प्रोडक्शन की तरफ जाना चाहते हैं और फिर खरीदार भी ऐसे हों जो कि मुआवजा दें काश्तकार को, जिसने मेहनत की है, जिसने इन्वेस्टमेंट की है, जिसने उसके ऊपर बहुत ज्यादा तवज्जो दी है, कि उसको उसके फेयर प्राइस मिले, ज्यादा नहीं पर कुछ ना कुछ परसेंटेज कम मिले। क्योंकि उसके अमूमन हमने देखा है मुख्तलिफ अदवार में कि ये लोग बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ जाते हैं। कॉटन का मैं एक फिगर दूंगा, पिछले साल में 33 अरब से 63 अरब रुपए फी ईयर पर ईयर खरीदारी पे अगर उसको उसी दिन पैरिटी ऑफ प्राइस को कंपेयर करें तो इतना ये मेरा फिगर नहीं है, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का फिगर है। 33 अरब से 63 अरब रुपया पहले दिन वो कमाई कर जाते हैं साल की। तो फिर उनको क्या जरूरत है? नहीं मिडिल मैन, स्पिनर और जनर, तो उससे फिर क्या फर्क पड़ता है? उनका तो मुआवजा सही नहीं मिलता। तो यही मैं कह रहा हूं कि अगर वो थोड़ा सा तवज्जो इस तरह देंगे तो क्वालिटी जब पाकिस्तान की कॉटन की बढ़ेगी तो हमारी शोहरत तमाम तर, इसमें हमारे एक्सपोर्ट में डायरेक्ट फायदा होगा, क्योंकि उनको पता होगा कि ये जो क्वालिटी आ रही है पाकिस्तान से, इसकी ग्रेडिंग हुई हुई है सही, इसकी क्वालिटी हुई हुई है सही। यही तरीकेकार होंगे कि एक तरफ हम पैदावार फी हेक्टेयर बढ़ाएंगे, दूसरी तरफ हम अपने जो प्रोडक्ट्स होंगे उनकी हम बेहतरी करेंगे। फिर उसके साथ ये जो बात की हमारे दोस्तों ने, साथियों ने बहुत ज्यादा, और वो ये कहा कि जो हमारी पैदावार होती है उसके लिए वेयर हाउसेज नहीं है, उसके लिए ये जगह नहीं है। अब ये जो हमारी वीट के लिए ये एक स्टोरेज सिस्टम्स जो है वो बड़े आउटडेटेड हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए हम इस किस्म के स्टोरेज सिस्टम्स बनाएं जो आगे बढ़ते हों। कोल्ड स्टोरेज सिस्टम्स वेजिटेबल और फ्रूट के लिए निहायत जरूरी है। और अभी एक मोहतरमा साहिबा ने मुझे फरमाया कि हम कोल्ड स्टोरेज सिस्टम्स हमारे पास पोटैटो के लिए हैं, कीनों के लिए हैं, पर उस तादाद में नहीं है क्योंकि हमने वो फोकस नहीं किया मार्केटिंग पे, क्वालिटी ऑफ मार्केटिंग। जिस दिन हम क्वालिटी ऑफ मार्केटिंग की तरफ आ गए, हमारा टोटल एक्सपोर्ट जो है वेजिटेबल का और फ्रूट का वो 600 से 700 मिलियन डॉलर है। मैं बिल्कुल आपसे अग्री करता हूं अपने साथियों से जिन्होंने कहा कि ये बहुत बढ़ सकता है, पर उसके लिए फिर हमें बहुत तवज्जो देनी पड़ेगी और मेंटेन करेंगे स्टैंडर्ड्स, क्योंकि उनके पास तो वो साउथ अफ्रीका से ला सकते हैं, वो ब्राजील से ला सकते हैं, वो यूरोप से, पोर्चुगल से ला सकते हैं, स्पेन से आ सकते हैं सिट्रस। यही चीज मैंगोस की है। जी सर, कितना टाइम? 5 मिनट में
4 منٹ باقی ہے نماز کی. چلے ٹھیک ہے. بس آپ اگر میں بس 2 منٹ میں کرتا ہوں. میری صرف ایک گزارش ہے سر, 2 منٹ لوں گا جی معذرت سے. وہ یہ ہے کہ ہم کاشتکاری کی طرف جس طریقے سے توجہ دے رہے ہیں, 2 پیکج حکومت پاکستان نے ایک فسکل پیکج منظور کیا ہے, 37 ارب روپے کاشتکار کو. میں نے ابتدائی تقریر میں بھی کہا تھا کہ ہم فرٹیلائزر میں ان کو دیں گے, اور بھی 3-4 چیزیں ہیں. وہ اکٹھا پیکج منسٹری آف فائنانس کو ہم نے دوبارہ بھیج دیا ہے کہ اس پہ فوری طور پر عمل ہو. اور اس کے ساتھ ٹیوب ویلز کا جو ریٹ تھا وہ عمر ایوب صاحب کے ساتھ فائنانس کے ساتھ ہم نے بیٹھ کے بات کی ہے کہ کس طریقے سے 3,10,000 جو ٹیوب ویلز ہیں اس کے ریٹ میں ہم کہاں کہاں سبسڈی کاشتکار کو دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری یہ کوشش ہوگی, کیونکہ ہم نے یہ سیر حاصل بحث کی ہے کہ سر یہ اسپیکر صاحب اگر آپ کو منظور ہو تو میری خواہش ہوگی کہ ہر 3 یا 4 مہینے کے بعد ہم زراعت کی ڈیبیٹ اس ہاؤس میں کریں, کیونکہ اس سے بعد ہم یہ دکھا سکیں گے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں, کہاں ہم جانا چاہتے ہیں. ایک قسم کی ہماری بھی اکاؤنٹیبلٹی ہوگی, آپ کی تجاویز ہم شامل کر کے, اور کاشت کو اس سطح پر لے جانا چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک مرتبہ اقتصادی طور پر خود کفیل ہو. شکریہ سر. آپ کی بہت مہربانی جی. ایک تو جو اس وقت آپ نے سوال کیا, یہ بنیادی طور پہ تو ہم سب کی ذمہ داری ہے, اور مین رول اس میں صوبوں کا ہے, ہمارا کوآرڈینیشن کا رول ہے. اب عجوبہ ہے کہ پہلی دفعہ تاریخ میں ایسے ہوا ہے کہ سپلائی آ چکی ہے 25.5 ملین ٹن کی, اور 1400 روپے آپ نے کاشتکار کو دیے. ایک دم قیمتیں 1800-1900 2000 خاص طور ساؤتھ میں, کراچی میں اور نارتھ پشاور میں. اب یہ گندم گئی کہاں ہے؟ 66 لاکھ ٹن تو خریدی حکومت نے, پنجاب نے 41 لاکھ, سندھ نے 1.25, بلوچستان نے 1 لاکھ ٹن, اور پاسکو نے 12 لاکھ. اب وہ کہاں یہ چلی گئی؟ تقریباً 6 لاکھ ٹن ایسی گندم ہے جو مارکیٹ میں ہے. تو اس کے ہمیں بھی نہیں سمجھ آئی. ہم نے یہ کوشش کی ہے, 2 چیزیں اس کی ایکسپلینیشن. لا آف سپلائی اینڈ ڈیمانڈ تو یہ کہتا ہے کہ جب سپلائی ہوتی ہے زیادہ, ڈیمانڈ تو وہ ہے, اور یہ تو جس وقت قیمت تو نہیں بڑھنی چاہیے تھی, پر یہ اس لیے بڑھی ہے کیونکہ انٹرنیشنل پرائز زیادہ ہے. اوور آل 15 لاکھ ٹن شارٹیج ہے, جس کے لیے 7 لاکھ ٹن کے ہم نے امپورٹ پرمٹس بھی الاؤ کر دیے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کی وجہ سے اب میرا خیال میں شاید یہ کچھ سٹیبل ہونے کی طرف جا رہی ہے. آج پنجاب گورنمنٹ سے صبح یہی بات ہو رہی تھی. انہوں نے ریلیز جو وہ کرتے ہیں نارملی اکتوبر میں, انہوں نے پچھلے 10 دن سے ریلیز کر دیا 1475 پہ. اس کی وجہ سے پنجاب کی حد تک کچھ مارکیٹ میں سٹیبلٹی آئی ہے. وہاں 1700 سے 1800 روپے کہتے ہیں گندم بک رہی ہے مختلف اضلاع میں. پر یہ بہت ایک عجوبہ ہے کہ آتے ہی یہ مارجنز ایک دم بڑھا دیے گئے, اور اس کے اوپر ہم نے بہت میٹنگز بھی کی ہیں. کوشش ہماری یہ ہے کہ فوری طور پر امپورٹ کے, جیسے میں نے کہا, لائسنس دے دیے گئے ہیں 7 لاکھ ٹن پرائیویٹ پارٹیز کو. ہم امید کرتے ہیں کہ وہ آنی شروع ہو جائے گی اور زیادہ سٹیبلائزیشن ہوگی, کیونکہ ہم 12 مہینے ابھی سے دیکھ رہے ہیں اگلے مارچ اپریل تک کہ گندم کا ایک اوور آل پکچر جو ہے وہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اویلیبلٹی پاکستان میں ہو. فخر صاحب, آپ جو ہے نا ایک تو مہربانی کریں کہ ایک پورا رپورٹ منگوا لیں کہ کیا بنیادی ریزن ہے, آپ خود اس کو ایگزامن کریں. اور مجھے کچھ رپورٹیں ایسی بھی ہے کہ یہ صوبوں کے درمیان بھی کچھ چیزوں پہ بندشیں لگی ہیں, یا کوئی ٹیکنیکل طریقے سے روکا جا رہا ہے جو کنسٹیٹیوشن الاؤ نہیں کرتی. کسی صوبے کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ دوسری صوبے کے لیے کوئی اس قسم کی مطلب بندشیں کرے, کیونکہ کنسٹیٹیوشن اس کے بارے میں بالکل کلیئر ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو آپ خود دیکھ لیں, کہیں کنسٹیٹیوشن کی وائلیشن تو نہیں ہو رہی ہے, اور اس کو آپ سیریسلی, اور پھر ہم اس کو ٹیک اپ کریں گے اس ہاؤس میں کہ مطلب کہاں سے یہ پرابلم آ رہی ہے. جی تھینک یو. جی نماز کا ٹائم ہے میڈم, ہم نے نماز بھی پڑھنا ہے. The house is adjourned to meet again on Monday, the 20th July at 4 p.m.